अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं ले आई हूँ आपके लिए एक और नई कहानी। इस कहानी का नाम है अधूरे इश्क का किस्सा। लेकिन कहानी के बारे में बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और स्टोरीज़ पसंद आती है तो अपने कॉन्टेक्ट्स में शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही अगर आपको आपकी कोई पसंदीदा कहानी मुझसे सुननी है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं उसे ज़रूर पढ़ने की पूरी कोशिश करूँगी। अब ये कहानी जो मैं शुरू करने जा रही हूँ इसका नाम है अधूरे इश्क का किस्सा। ये एक मोहब्बत भरी कहानी है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान की कहानी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही प्यारी कहानी है। मेरे साथ बने रहिएगा और स्टोरी ज़रूर पूरी सुनिएगा। तो शुरू करते हैं अधूरे इश्क का किस्सा पार्ट 1। हर इंसान की ज़िंदगी में एक लम्हा ऐसा आता है जो उसे मकाम अता करता है। यही लम्हा किसी को कामयाबियों की बुलंदियों पर बैठा देता है तो किसी को नाकामियों की अथाह गहराइयों में ढकेल देता है। माना कि ये लम्हा आखिरी नहीं होता, लेकिन ज़िंदगी में कुछ फ़ैसले ऐसे भी करने पड़ते हैं जिनके लिए बस एक लम्हा मिलता है, फ़ैसला करने का आखिरी एक इख्तियार। इसके बाद उस फैसले को करने के लिए कोई भी छोटा या बड़ा लम्हा मुयस्सर नहीं होता। अब ये इंसान की खुशनसीबी या बदनसीबी कि वो लम्हा उसकी कश्ती जा को भंवर में डुबो दे या हस्ती जा को किनारे लगा दे। उसकी ज़िंदगी में भी एक ऐसा ही जाने गुसल लम्हा आया था जब एक तरफ हस्ती दिल थी तो दूसरी तरफ हस्ती जा, और फैसला करने के लिए सिर्फ एक लम्हा, उसकी जान का अजाब जिसे कहते हैं। अपनी ज़िंदगी के इस लम्हे से जान कुनी की तकलीफ़ का एहसास हुआ था जब उसकी रूह से उसके महबूब की आखिरी याद को भी निचोड़ देने का हुक्म सादिर किया गया था। लिखते लिखते उरूश ने बेकरारी से कलम रोका था। उसकी आंखें नमकीन पानियों में डूबी थी। आंखों की इस नमी का एहसास खुद उसे भी नहीं हुआ। उसने कलम अपने जूड़े में अड़ाया और कुर्सी की पुश्त पर सर टिकाते हुए आंखें मूंद ली। इसके अंदर तक थकन उतरी थी। एकदम ही उसका दिल लिखने से उचाट हो गया था। ये उकताहट और बेचैनी तो आजकल इसके वजूद का हिस्सा बनी हुई थी। बहुत सालों बाद इसका दिल यूं बेकुल हो रहा था और वजूद में बेचैनी ने अहाता किया था। वो दिल में उठने वाली ठेसों को दबाते हुए उठ खड़ी हुई। उसने अंगड़ाई लेते हुए थकन के साथ इन ठेसों को दबाते हुए उठ खड़ी हुई। फिर से उसके एसाब को जकड़ा था। वो भला एक अंगड़ाई से कहाँ उतरने वाली थी। उसने बेड की साइड टेबल से मोबाइल पकड़ा और बेड पर नीम दराज होते हुए मैसेज चेक करने लगी जो पिछले 1 घंटे से मुसलसल आ रहे थे। एक तो वो जानती थी कि मैसेज भेजने वाला कौन है, दूसरा वो इन मैसेजों की नौयत से भी वाकिफ थी। तौके के ऐन मुताबिक फैज़ान के 25 मैसेज मौजूद थे। उसने एक दो मैसेज पढ़े और फिर बेदिली से मोबाइल वापस रख दिया। उसके मोबाइल में ऐसे कितने ही एसएमएस मौजूद थे जिन्हें उसने पढ़ने की जहमत नहीं की थी। उस शख्स की मोहब्बत हमेशा ही उसके अंदर सन्नाटे भर देती थी। इसकी वजह से इसकी किसी भी मोहब्बत भरी बात से उरूज की धड़कनें ना उथल पुथल होती, ना ही रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होती और ना ही रगों में दौड़ता हुआ खून मुंजमद होता था। इसके बावजूद वो हमेशा खुद को ये बावर करवाती थी कि उसे फैज़ान अजीज़ से मोहब्बत है। अपने इस कमज़ोर और बोदे एतराफ़ पर उसके दिल में उदासी भर जाती थी। मेरी सोचें क्यों उलझ रही है? उसने करवट ली और आंखें मूंद ली। एक परेशान और बेहाल चेहरा उसके सामने आ खड़ा हुआ। उसने घबरा के आंखें खोली और उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। ये क्या ख्वाब था कि धड़का लगा है दिल को। ये क्या ख्वाब था कि धड़का लगा है दिल को कि एक शख्स परेशान मेरी तलाश में है। वो बेचैन होके उठ खड़ी हुई और खिड़की खोल दी। ठंडी हवा का तेज झोंका उसको छू के गुजर गया। आज सुबह से ही आसमान अबरालूद है, जाने बारिश क्यों नहीं हो रही। छुपा चांद देखा है? जब वो बदली से निकलता है तो पहले से ज़्यादा रोशन महसूस होता है। वो चांद की आंख में चोली देख रही थी जब कोई उसके बेहद करीब से बोला। उसने घबरा के इर्द गिर्द देखा और फौरन खिड़की बंद कर दी और दोबारा आके लेट गई। बेचैनी से करवट बदलने लगी। उसकी खुमार आलूद आंखों से नींद भग से उड़ गई थी।
आई लिव इन योर हार्ट। मोबाइल की बिप ने उसकी करवटों का तसलसल तोड़ा। फैजान कॉलिंग। उसने स्क्रीन पे नाम देखा और मोबाइल दोबारा रख के मजबूती से आंखें मूंद ली। मोबाइल की बिप दोबारा बजी। अब की बार भी वो खुद ही बोल बोल कर बंद हो गया। तीसरी बार उसने आखिरी बेल पर ना चाहकर भी मोबाइल ऑन करते हुए कान से लगाया। कहाँ थी तुम? फैजान ने झंझलाई हुई आवाज़ पर उसने गहरा सांस लिया। उरु बोलो। वो उसके खामोश रहने पर दोबारा बोला। जी, वो मिनमिनाई। सो गई थी क्या? वो खुद ही दोबारा बोला। नहीं, पानी पीने गई थी, उसके मुंह से बेख्तियार निकला। 2 बज गए हैं जाना, सो जाओ अब। उसके मूड के साथ साथ लहजा भी बदल गया। बस सोने लगी थी, उसने कसरमंदी से कहते हुए जमाई को हाथ की पुश्त से रोका। क्या करती रही आज सारा दिन? एक बार भी तुमने ना एसएमएस किया ना कॉल। वो मोहब्बत भरे लहजे में शिकायत कर रहा था। हाँ, बस आजकल मसरूफियत हो गई है। उसके लहजे में बेजारियत थी जिसे हमेशा की तरह फैजान ने नज़रअंदाज किया। बस थोड़े दिनों की बात है, फिर सारी मसरूफियत मेरे लिए होगी। उसके लफ्ज़ और अंदाज दोनों ही दो मानी थे। फैज़ान, मुझे नींद आ रही है, सुबह जल्दी उठना है मुझे। उसने फैज़ान की बातों से घबराते हुए कहा। वो हमेशा उसकी बातों से भागती थी। तुम्हें नींद नहीं आ रही उरू? वो एकदम संजीदा हो गया। उरूश ने कोई जवाब नहीं दिया। तुम सोना नहीं चाहती, लेकिन मुझसे बात करने पर भी तुम्हारा दिल आमादा नहीं है। वो बेहद यकीन से बोला। नहीं तो? अपनी चोरी पकड़ी जाने पर उसने गड़बड़ा के कहा। ओके, तुम बात नहीं करना चाहती तो मत करो, लेकिन प्लीज़ झूठ तो मत बोलो। वो उसके दिल के सभी भेद जानता था। कुछ पल यूं ही खामोशी से गुजर गए। मैं जानता हूँ उरू, तुमने ना तो अभी तक मुझे माफ़ किया है और ना ही कुछ भूली हो। उसकी आवाज़ भर आई थी। उरूज के दिल को कुछ हुआ था। ऐसा नहीं है फैज़ान, उसने फ़ौरन सफाई दी। दूसरी तरफ फैज़ान के चेहरे पर तल्ख मुस्कुराहट उभरी थी। एक बार फिर खामोशी ने उनका अहाता किया था। अक्सर ऐसा होता था कि इनके दरमियान लफ्ज़ों से ज़्यादा खामोशी बातें करती थी। वजह ये थी कि उरूज के पास कहने को कुछ नहीं था और जो फैज़ान कहना चाहता था वो उरूज सुनना नहीं चाहती थी। ओके, सो जाओ, अब कुछ मत सोचना। फैज़ान ने खामोशी को तोड़ा। जी, वो बमुश्किल बोली। प्लीज़ उरू, सो जाना। तुम जागती रहोगी तो नींद मुझे भी नहीं आएगी। उसका अंदाज मुल्तजियाना था। उरूज के लब कुछ कहने को बेताब हुए थे, जबकि दूसरी तरफ गहरी खामोशी थी। इस वक्त उस शख्स से मोहब्बत ना होने के बावजूद उरूज जानती थी कि फैज़ान सारी रात जागता रहेगा। इसका मलाल बढ़ा था। उसने फैज़ान का नंबर डायल किया, ये जानते हुए भी कि अब वो फ़ोन रिसीव नहीं करेगा, लेकिन खिलाफ तौक़ा उसका मोबाइल ऑफ था। उसने थक के आंखें मूंद ली। रात गहरी होती जा रही थी। कोई ज़िक्र यार में मशगूल था तो कोई ज़िक्र खुदा की तैयारियों में मसरूफ़ होने जा रहा था। वो जिसे नींद कहा करते हैं सब चैन की नींद, वो जिसे नींद कहा करते हैं सब चैन की नींद, वो तेरे बाद कभी आँख में उतरी ही नहीं। अगले दिन सुबह। क्या नाश्ता करोगी उरूश? असमारा भाभी उसे डाइनिंग हॉल में आते देखकर किचन से निकली थी। अब उसके करीब खड़ी पूछ रही थी। कुछ नहीं, सिर्फ एक कप चाय। उसने उनकी मौजूदगी को नज़रअंदाज किया। क्या बात है, लगता है रात भर जागती रही हो। वो चाय का पानी रखकर उसके पास आई थी और उसकी सुर्ख होती आंखें देखकर कह रही थी, जो रज्जगे की चुगली खा रही थी। नहीं तो? बच्चे किधर है? उरूश इधर उधर देखते हुए बोली। इधर देखो मेरी तरफ। उन्होंने उसका चेहरा अपनी तरफ मोहब्बत से करते हुए कहा। भाभी प्लीज़ यार, कोई सवाल नहीं। वो जानती थी कि भाभी क्या पूछने वाली है, तभी टोक दिया। वो घर भर की ही लाडली थी। अब ये मोहब्बत और चाहत कोई किस अंदाज से करता था, वो जान के भी जानना नहीं चाहती थी। कोई हमदर्दी में लपेटकर मोहब्बत जताता तो कोई उसके दिल की नाजुकी का ख्याल करते हुए तल्ख लफ्ज़ों से इज्तनाब करता। लेकिन असमारा भाभी के बारे में वो पूरे यकीन से कह सकती थी कि वो इससे छोटी बहन समझ जैसी मोहब्बत करती थे। इन 10 सालों में उन्होंने वाकई उसकी बहन, उसकी दोस्त, गमज़दा और राजदार बनकर दिखाया था। खुद से ज़्यादा उन्हें उरूज की फ़िक्र होती थी, तभी उसके चेहरे पर लिखी कहानी को वो पलों में जान लेती थी। ओके, जब तुम्हारा दिल चाहे तब बता देना। वो उसका गाल सहलाते हुए उड़ गई। बच्चे किधर है? उरुश उनके पीछे किचन तक आई। अब दरवाजे के बीचों बीच खड़ी पूछ रही थी। ऊपर राबिया के कमरे में है। भाभी आज स्कूल नहीं गई? उसने खौलते पानी में मिल्क पाउडर डालते हुए कहा।
رابعہ جاب کرتی ہے، اس لیے اس کی گھر میں موجودگی اس کے لیے اچنبھے کا باعث بنی۔ اماں نے کہا آج بازار جانا ہے تو اس لیے انہوں نے چھٹی کر لی۔ انہوں نے بھاپ اڑاتا چائے کا کپ اس کی جانب کرتے ہوئے کہا، تم بھی ان کے ساتھ چلی جانا، جو رہ گیا ہے اب تمہارے لیے لانا ہے۔ رقیہ بیگم اماں جانے کب ان کے پاس آ کھڑی ہوئی تھی۔ سوری میں نہیں جا سکتی، اس نے وہیں کھڑے کھڑے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ انہیں اس کے دو ٹوک انکار پہ غصہ آ گیا۔ آج شو ہے، آپ جانتی ہے کہ میں پچھلے 2 ماہ سے شو کا انتظار کر رہی ہوں۔ اسمارا بھابھی کو پتا ہے میری پسند ناپسند، آپ کو وہ بتا دیں گی۔ اس نے چائے کا کپ خالی کرتے ہوئے کہا، عروسی ڈریس تو تم اپنی پسند کا لے لو عروش۔ اسمارا بھابھی جو سبزی کاٹنے میں مصروف تھی ان کی جانب متوجہ ہوئی۔ عروش نے شکایتی نظروں سے انہیں دیکھا تو وہ شرمندہ ہو گئی۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، وہ کچھ کہے بنا باہر نکل آئی، ٹیبل سے اپنا بیگ اور موبائل اٹھایا اور موبائل چیک کرنے لگی۔ تمہاری منمانیوں نے تو ہمیں یہ دن دکھائے ہیں۔ وہ جو کول کا نمبر ڈائل کر رہی تھی رک کے ماں کو دیکھنے لگی۔ کیا چاہتی ہے آپ؟ وہ رقیہ بیگم کے پاس صوفے پر جا کے بیٹھ گئی، جو دوپٹے کے پلو سے اپنی آنکھیں صاف کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں کل چلی جاؤں گی بھابھی کے ساتھ۔ وہ انہیں ساتھ لگاتے ہوئے نرمی سے بولی، فیضان کے ساتھ جا رہی ہو؟ ان کا موڈ بحال ہوا تو پوچھنے لگی، نہیں، مجھے وہاں ایزائے مصنفہ انوائٹ کیا گیا ہے۔ فیضان گیا بھی تو میرے ساتھ نہیں رہے گا، اس نے سہولت سے انکار کرتے ہوئے کہا۔ رقیہ بیگم اسے دیکھتی رہ گئی اور ایک سرد آہ لی۔ آپ مجھے دیکھ کر یہ آہ مت بھرا کرے، وہ چڑ گئی۔ تو نہیں سمجھے گی میرا دکھ، 10 سال ریت کی طرح پھسل گئے میرے ہاتھوں سے۔ انہوں نے اپنے خالی ہاتھ اس کے سامنے کیے۔ شادی بیاہ تبھی ہوتے ہیں جب قسمت میں لکھا ہو۔ اگر میری قسمت میں 34 سال کی عمر میں ودائی لکھی تھی تو آپ یا میں کچھ نہیں کر سکتے۔ عروش کی آواز میں نمی گھلی تھی۔ رقیہ بیگم کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ مانا کہ سب کچھ قسمت بنانے والے کے ہاتھ میں ہے، لیکن کبھی کبھی ہم قسمت اپنی کوتاہیوں سے خراب کر لیتے ہیں۔ وہ اسے سمجھانے لگی، اماں غلطی بھی تب ہوتی ہے جب قسمت ساتھ نہ دے۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی، وہ پہلے ہی بے چین اور مضطرب تھی۔ رہی سہی کسر اماں کی باتوں نے پوری کر دی۔ وہ بوجھل دل سے شو میں جانے کے لیے نکل کھڑی ہوئی، جبکہ اماں نئے سرے سے اس کی قسمت پر افسوس کرنے لگی۔ اب شو شروع ہو گیا۔ اب ہم دعوت دیتے ہیں سرحد پار سے آئے اپنے معزز مہمان کو، جو بلا شبہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، بہت اچھے شاعر، قلمکار اور تنقید نگار ہے۔ حال ہی میں انہیں بہترین شاعر کا عالمی ایوارڈ ملا ہے۔ ان کی شاعری میں اہام ہے، ابہام ہے، حالات کا درد اور کہیں کہیں رومانس بھی ہے۔ اپنی اس بات پہ وہ خود ہی مسکرایا تھا۔ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ انہوں نے ہماری دعوت کو شرف قبولیت بخشا۔ کمپیر آنے والے کی مداح سراہی میں زمین آسمان کے خلا میں ملا رہا تھا۔ آپ سب کا انتظار ختم ہوا، تشریف لاتے ہیں دل چند آف مسٹر انڈیا۔ اب بھی اس نے نام لینے سے احتراز برتا اور مائک کا رخ ہال کی جانب کیا۔ ہال میں مختلف قیاس آرائیاں ابھری تھیں۔ کچھ لوگوں نے کمپیر کے سسپینس اور اسپیشل پروٹوکول پر غصے کا اظہار بھی کیا تھا، جبکہ عروج کا دل بے حد تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اس کا رواں رواں آنے والے مہمان کا نام جاننے کو بے تاب تھا۔ آئی لیو ان یور ہارٹ۔ عروج جو اگلی نشست پر بیٹھی دم سادھے آنے والے کو جاننے کے لیے بے چین تھی، موبائل کی بیپ نے اس کی توجہ اسٹیج سے ہٹائی۔ اس نے کوف سے موبائل نکالا، فیضان کالنگ۔ وہ جی جان سے بدمزہ ہوئی تھی۔ وہ آنے والے کا تجسس چھوڑ کر جانا نہیں چاہتی تھی، پھر بھی نہ چاہتے ہوئے بھی سیل کان سے لگائے بیک اسٹیج چلی گئی۔ آپ سب کا انتظار ختم ہوا، استقبال کیجیے اس خوبصورت شام کے آخری ستارے، ہندوستان سے آئے محترم مصطفیٰ فراز کا۔ کمپیر نے جوشیلے انداز میں کہتے ہوئے اپنا رخ سیڑھیوں کی جانب کیا، جہاں سے مصطفیٰ فراز تشریف لا رہے تھے۔ سب سے پہلے تو میرے اس بچے کا شکریہ جس نے اتنی محبت اور خلوص سے میرا تعارف کروایا۔ وہ کمپیر کو ساتھ لگاتے ہوئے بولے، جواباً وہ مسکرایا تھا۔ کسی نے سچ کہا ہے، ادب اور ٹیلنٹ سرحدوں کا محتاج نہیں ہوتا۔ ادب کے چاہنے والے اس پار ہو یا اس پار، اپنی تشنگیوں کو مٹانے کے لیے وہ سرحد کی ہر حدود کو بانٹ دیتے ہیں۔ بہت سالوں بعد پاکستان آنا ہوا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ میں اپنے ہی ملک میں کھڑا ہوں۔ آج آپ کے روبرو کھڑے ہو کے آپ کی محبتیں دیکھ کر اپنے پن کا احساس اور بھی بڑھ گیا ہے۔
44-45 سال کا وہ شخص جس محبت اور اپنائیت کا اظہار کر رہا تھا، کہیں سے نہیں لگتا تھا کہ وہ ہندوستان سے ہے۔ اس کی باتوں سے ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ کمپیر ان کو تازہ کلام سنانے کا کہہ کے بیک سٹیج چلا گیا۔ آج پاکستان آ کے میری بہت سی یادیں تازہ ہوئی ہے، کچھ زخم ہرے ہوئے ہیں تو کچھ درد پھر سے رگ و جاں سے لپٹ گئے ہیں۔ ایک غزل آپ سب کی خدمت میں، میری بہت پیاری دوست کے نام۔ لفظ دوست پر اٹکے، لہجے کی نمی کو اندر اتارا اور غزل پڑھنے لگے۔ ایک صدا ہر سمت سے گونجی میرے گرد، کشتی ارماں کا میں ہی ناخدا ہوں، خواہش بے دست و پا کی سیج پر میں، اب مبرا حرکت و حس سے پڑا ہوں، مجھ کو آنکھوں سے لگا دل میں بسا۔ اس شعر پر ہال واہ واہ سے گونج اٹھا۔ مصطفیٰ فراز مسکراتے ہوئے داد قبول کی، مقرر کی فرمائش پہ اس شعر کو دوبارہ پڑھنے لگے۔ مجھ کو آنکھوں سے لگا دل میں بسا لے، مجھ کو آنکھوں سے لگا دل میں بسا لے، تیرے ہی لرزیدہ ہونٹوں کی دعا ہوں، میرے اندر ایک الم کا بہتا ہے دریا، کشمکش کی موج خود سر پر پڑا ہوں۔ حکومت پاکستان نے اس ادبی شو کو آرگنائز کیا تھا جس میں ایشیا کے بڑے بڑے شاعر اور ادیب شریک تھے۔ اے فراز اس سے کہنا لوٹ آئے، مصطفیٰ فراز کے لہجے میں محسوس کی جانے والی بے چارگی اتری تھی۔ عروج سیل بیگ میں رکھتی، تیز قدم اٹھاتی اندر آ رہی تھی جب اس مصرعے پر ٹھٹک کر اسٹیج کی جانب دیکھا۔ اے فراز اس سے کہنا لوٹ آئے، اے فراز اس سے کہنا لوٹ آئے، میں علم کی دھوپ میں کب سے کھڑا ہوں۔ مصطفیٰ فراز حیرت اور تحریر سے عروج کی آنکھیں کھلی رہ گئی۔ اس کا دل پسلیوں کے درمیان بری طرح کچل گیا تھا۔ وہ یک ٹک مصطفیٰ فراز کو دیکھ رہی تھی جو مسکراتے ہوئے داد وصول کر رہے تھے۔ تو میں اس لیے مضطرب تھی کہ آپ پاکستان میں ہیں؟ اس نے اپنے ڈولتے وجود کو بمشکل سنبھالتے ہوئے کرسی پر گرایا تھا۔ اب وہ ارد گرد سے بے خبر سانس روکے ان کی موجودگی کو محسوس کر رہی تھی۔ بہت خوب مصطفیٰ صاحب، کمپیر داد دیتا اسٹیج پر آیا اور مصطفیٰ فراز کو گلے لگا لیا۔ توبہ، یہ پاکستانی چاپلوسی کا موقع نہیں چھوڑتے، اس نے اپنے قریب کسی کو کہتے سنا تھا۔ آپ نے کہا یہ غزل آپ کی بہت پیاری دوستی کے نام، تو کیا ہم اس دوست کے بارے میں جان سکتے ہیں؟ کمپیر نے مسکراتے ہوئے دو معنی انداز میں پوچھا۔ عروج کے جسم سے جان نکلی تھی، اس کی ساری توجہ اب مصطفیٰ کے جواب پر تھی۔ سب مہمان ڈائننگ ہال میں جمع تھے، جبکہ عروج کی تمام تر حسین ڈنر کی بجائے مصطفیٰ فراز کو ڈھونڈتی رہی تھی۔ اسے جتنی بے قراری مصطفیٰ صاحب سے ملنے کی تھی، کوئی نہ کوئی رکاوٹ بار بار آ جاتی۔ اس کی متلاشی نظریں بار بار بھٹک کر بس ایک شخص کو تلاش رہی تھی جو اس بات سے بے خبر تھا کہ کوئی اسے کتنی بے چینی سے اس کی ایک جھلک کا منتظر ہے۔ آپ کچھ لے نہیں رہے؟ میزبان نے اسے ہانکوں کی طرح ادھر ادھر دیکھتے پایا تو پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ ہاں جی، میں کھا چکی، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ کچھ رسمی کلمات کے بعد میزبان وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ آخر قسمت کو اس پر ترس آ ہی گیا۔ دعاؤں کو مستجابی متلاشی ترسی نگاہوں کو دید کا شرف مل گیا۔ اسے چند فاصلے پر مصطفیٰ فراز کھڑے نظر آئے۔ وہ کسی بات پہ مسکرا رہے تھے۔ عروج نے رک کر ان کی مسکان تو دیکھا۔ آپ کی مسکان بہت خوبصورت ہے، آپ مسکراتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ کائنات مسکرا رہی ہو۔ کبھی کی کہی بات عروج کی آنکھیں نم کر گئی۔ جانے کیوں آج اسے مصطفیٰ کی مسکراہٹ پر کائنات مسکراتی ہوئی محسوس نہیں ہوئی، بلکہ اسے لگا کہ ہر شے نم ہو گئی ہو۔ کیا ہوا؟ کیا سوچ رہی ہو؟ کنول نے اسے یوں گمسم دیکھتے ہوئے پوچھا۔ عروج کے ماتھے پر تیوریاں ابھری تھی۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہاں بھی مصطفیٰ فراز کو دیکھ رہی تھی۔ کنول نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا۔ آئی ایم سوری کنول، بٹ مجھے مصطفیٰ فراز سے ملنا ہے۔ اس نے کنول کی بات کا جواب دیے بنا قدم بڑھا دیے۔ پتہ نہیں تم لوگ ان ہندوستانیوں کو دیکھ کر پاگل کیوں ہو جاتے ہو۔ وہ الو کا پٹھا کمپیر بھی کمبل ہوئے جا رہا تھا۔ کنول تلخی سے بولی۔ پلیز کنول، اس وقت میں سرحدوں کی بکواس سننے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ اس کے لہجے میں تلخی کے ساتھ سختی بھی تھی۔ تلخی اس کے مزاج کا حصہ نہیں تھی۔ تب ہی کنول نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ مجھے واقعی تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی؟
कंवल उसकी दोस्त भी थी और कलीग भी थी। मैं ठीक हूँ, अभी मुझे मुस्तफ़ा फराज से मिलना है, हम बाद में बात करते हैं। वो रुखाई से कहते हुए उसके करीब से गुजर गई। कंवल उसे हैरानगी से जाता देख रही थी। ये उसकी किस्मत थी कि मुस्तफ़ा तक पहुँचने से पहले उनके पास साहिर कैफ आ चुके थे। उरुश ने बेबसी से उन दोनों को देखा। वो रो देने को थी। वो चंद लम्हे उनको देखती रही, फिर उनके पास जा खड़ी हुई। एक्सक्यूज मी सर। उसके अंदर कंफ्यूज जबकि लहजा पुरएतमाद था। आइए मैडम, साहिर ने खुशदिली से उसे अपने करीब बुलाया। मुस्तफ़ा अभी तक उसकी जानिब मुतवज्जा नहीं थे। उनसे मिलिए मिस्टर मुस्तफ़ा, ये हमारे मुल्क की नामूर अदबिया। कम उम्री में ही इन्होंने हैरान कुन कामयाबी हासिल की। साहिर के तारुफ करवाने पर उन्होंने मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखा। दूसरे ही पल वो नजरें झुकाना भूल गए थे। वो यकटक उसे देखने लगे। कुछ ऐसी ही कैफियत उरूश की भी थी। महबूब की दीद ने बरसों की प्यास बुझाया था। खामोशी ने कितने ही शिकवे पल भर में कर डाले थे। रीढ़ की हड्डी में एक जानलेवा सनसनाहट हुई। लफ्ज, लहजे, एहसास, जुर्रत सब उनका साथ छोड़ चुके थे। उनका दिल चाहा कि वो बिला लिहाज उरूश को गले से लगा ले। वो ऐसा कर भी जाते, लेकिन साहिर कैफ की मदाखलत उन्हें हवास में लाई। वो इस वक्त उरूश की हालत को महसूस कर सकते थे। कैसी है आप? उन्होंने हत्यल मकान खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। उरूश ने शिकवा के निगाहों से उन्हें देखा। उरूश की निगाहों के पैगाम ने उन्हें बुरी तरह शर्मिंदा किया था। ये उरूश नदीम बहुत अच्छी लिखारी है। कम उम्री में ही इन्होंने शोहरत की बुलंदियों को छुआ था। अब तो खैर ये पाकिस्तान की मंझी हुई राइटर्स में शुमार होती है। साहिर इन दोनों की कैफियत से बेखबर अपनी ही कहे जा रहे थे। जी साहिर साहब, मैंने इन्हें पढ़ा है, ये वाकई बहुत अच्छा लिखती है। जाने क्या था उनके लहजे में कि उरूश ने चौंक कर उन्हें देखा। आजकल किस टाइप पे लिख रही हैं उरूश जी? उनका अंदाज जताने वाला था। उरूश ने गायब दिमागी से उनकी जानिब देखा। लफ्जों ने उसका साथ छोड़ दिया। आप दोनों बातें करें, मैं जरा बाकी मेहमानों से मिल लूं। साहिर कैफ उन्हें तन्हा छोड़कर चले गए। कितने बहुत सारे लम्हे यूं ही खामोश गुजर गए। वो दोनों वहां खामोश खड़े एक दूसरे को महसूस कर रहे थे। आइए खुली हवा में चल के बैठते हैं। मुस्तफ़ा ने खामोशी को तोड़ा। उरूश किसी रोबोट की मानंद उनके साथ साथ चलने लगी। तुम्हारी खामोश रहने की आदत नहीं गई? वो उसके साथ चलते हुए आहिस्तगी से बोले थे। उरूश जो उनके साथ चलते हुए फ़ख्र महसूस कर रही थी, इन लम्हों के थमने की दुआ कर रही थी। चौंक के उन्हें देखा। कैसे हैं आप? उसने रुक के उन्हें देखा और पूछा था। अगर मुबालगा आराई ना समझो तो जैसे छोड़ के गई थी वैसा ही हूँ। मुस्तफ़ा के लहजे में दुख था। उरूश के दिल को किसी ने मुट्ठी में जकड़ा था। एक बार फिर वो दोनों खामोशी से साथ साथ चलने लगे। अब वो दोनों राहदारी में आ चुके थे। कहो, अब भी वैसी ही हो या बदल गई हो? मुस्तफ़ा ने लॉन में जाने के लिए उसे एक कदम पीछे होके रास्ता दिया। उरूश ने रुक के उन्हें देखा। मैं हमेशा की तरह आज भी चाहता हूँ कि तुम मुझसे एक कदम आगे रहो। उन्होंने उसका रुकना और फिर खुद की तरफ सवालिया नज़रों से देखते हुए कहा। एहसास तफाखुर से उरूश का अंदर तक सरशार हुआ था। उसका दिल चाहा कि वो मुस्तफ़ा का हाथ थाम ले। कब आया आप पाकिस्तान? उसने दिल को दपटते हुए पूछा। मेरी रूह तो पिछले 10 सालों से पाकिस्तान में भटक रही है। वो दिल गिरफ्ती से बोले। उरूश की हार्ट बीट मिस हुई। अपने वो की सुनाओ। मुस्तफ़ा हमेशा फैज़ान का नाम पुकारने की बजाय वो कहकर मुखातिब करते थे। प्लीज़ सर। उरूश ने कुछ भी कहने से बाज रखा। सर, मुस्तफ़ा ज़ेरे लब बोले और फिर उनके होठों पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी। वो दोनों लॉन की संगी बेंच पर सर झुकाए जाने किन सोचों में गलता थे। मुस्तफ़ा ने सिगरेट निकाल कर होठों में दबाया। आप कब से सिगरेट पीने लगे? उसे हैरत का शदीद झटका लगा। जब से तुमने रोग लगाया है। उन्होंने उसकी तरफ देखा और बेहद इत्मीनान से कहते हुए सिगरेट दोबारा जेब में रख लिया। उरूश की आंखों में नमी उतरी थी। वो बिना जवाब दिए सामने लगे मोतिया के फूलों को देखने लगी। सच्चाई का सामना ना करने की तुम्हारी बुज़दिली आज भी कायम है? मुस्तफ़ा के तंज ने उरूश को छलनी किया था। उसकी रग रग को मुस्तफ़ा फराज अपने लफ्ज़ों की तंद छुरी से काट रहे थे। तकलीफ के एहसास ने उसकी आंखों में मिर्चें भर दी थी। उसका हौसला ज़ब्त की आखिरी हदों को छूने लगा था। तुम्हारा कलम से रिश्ता नहीं टूटा बल्कि मजबूत तर हो गया।
اس کا مطلب تم اس کے ساتھ خوش ہو۔ مصطفیٰ کی نگاہیں عروج کے چہرے پر کھوج کر رہی تھی۔ اس کی بات پر عروج کا دل ڈوبا تھا۔ خوشی کا تعلق دل سے ہوتا ہے مسٹر فراز، باقی سب تعلق نبھانے ہوتے ہیں۔ عروج کا لہجہ سپاٹ تھا۔ لکھاری ہونا اپنے مطلب کے لفظ اور معنی نکال ہی لیتی ہو، لیکن پیاری، رشتے بن جائیں تو تعلق دل تک آ ہی جاتے ہیں، پھر ہر احساس خوشی کا ہوتا ہے۔ ان کا لہجہ ہر احساس سے عاری تھا۔ عروج کچھ نہیں بولی تھی، حالانکہ وہ انہیں ان 10 سالوں کی کتھا سنانا چاہتی تھی۔ وہ انہیں بتانا چاہتی تھی کہ اس کا ایک ایک لمحہ آج بھی اسی اذیت سے دوچار ہے جس اذیت سے وہ گزری تھی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ اس کی کامیابی کا تعلق خوشی سے نہیں بلکہ اس جنون سے ہے جو اسے کھو کے اس کے اندر اترا تھا۔ اگر تمہیں پتہ چلے کہ میں پاکستان میں ہوں تو کیا کرو گی؟ بہت سال پہلے کیا گیا سوال بیک وقت دونوں کے دماغ میں اٹھا۔ میں آپ سے ملنے آؤں گی، عروج نے پرجوش ہو کے جواب دیا۔ صرف ملنے آؤ گی؟ بس اتنی سی خوشی ہوئی میرے آنے کی؟ مصطفیٰ نے محبت آ گئی لہجے میں پوچھا۔ پتہ نہیں مصطفیٰ، میں کیا ریئیکٹ کروں گی، اپنے جذبوں کو کیسے نبھاؤں گی، آپ کو گلے لگاؤں گی یا آپ کے ہونے کا یقین کرنے کے لیے آپ کو دیکھتی جاؤں گی؟ وہ حقیقتاً مصطفیٰ کے سوال پر الجھی تھی۔ مصطفیٰ نے محبت سے چور نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ آپ کیا کریں گے جب پاکستان آئیں گے؟ وہ اس کی نگاہوں کی تپش سے گھبرا کے بولی۔ تمہیں یہاں سے لے جاؤں گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اپنی دلہن بنا کے۔ وہ اسی طرح اسے دیکھتے ہوئے بلا توقف بولے تھے۔ جواباً عروج کھلکھلا کے ہنسی۔ خوشی کے بے شمار رنگوں نے اسے اور بھی حسین کر دیا تھا۔ اور آج جب وہ ایک دوسرے کے سامنے تھے، خود کو عیاں کرنے سے گریزاں تھے۔ ہم اپنے اپنے قول و فعل میں سچے نکلے ہیں، عروج نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ تو پھر تم میری دلہن بن کر میرے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو؟ مصطفیٰ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولے۔ عروج نے نظروں کا زاویہ بدلا تھا۔ تو پھر ہم اپنے اپنے قول میں فیل ہو گئے، جھوٹے نکلے ہیں، مصطفیٰ نے سختی سے کہا۔ کلثوم کیسی ہے؟ عروج نے ان کی بات کو نظر انداز کیا۔ بے فکر رہو، اس کے حوالے سے میری زندگی میں کوئی خوشگوار موڑ نہیں آیا۔ جہاں وہ کل تھی آج بھی ہے، اور جہاں تم کل تھی آج بھی ہو۔ مصطفیٰ کا انداز جتانے والا تھا۔ عروج نے بے چینی سے پہلو بدلا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، اس نے قدم بڑھائے۔ خلاف توقع مصطفیٰ نے کچھ نہیں کہا تھا، ہمیشہ کی طرح اسے روکنے کی ضد بھی نہیں کی تھی۔ کل میں 5 بجے پاک ہوٹل میں تمہارا انتظار کروں گا، فیصلہ کر کے آنا۔ 2 دن بعد میری واپسی ہے، میں تمہیں لے کر جانا چاہتا ہوں۔ مصطفیٰ کا لہجہ اتنا پر یقین تھا کہ عروج کے قدم زمین میں دھنستے چلے گئے۔ میں نہیں آ پاؤں گی، وہ بنا پلٹے بولی۔ تم آؤ گی، تمہیں آنا پڑے گا، وہ اس کے سامنے آ کھڑے ہوئے اور بے حد یقین سے بولے۔ عروج نے کچھ کہنے کے لیے لب کھوا کیے، جنہیں انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے روکا اور اس کی جانب دیکھے بنا لمبے ڈگ بھرتے ہوئے اندر چلے گئے۔ عروج بے بسی سے انہیں جاتا دیکھنے لگی۔ اب اس کے آگے کی سٹوری میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ اس کے آگے کیا ہوا۔ کیا عروج اور مصطفیٰ صاحب کبھی مل پائیں گے؟ کیا یہ لوگ ایک ہو پائیں گے؟ یا عروج کی شادی فیضان سے ہو جائے گی؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیے۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔